फौजी अदालतों से सजाएं, अमेरिका और बरतानिया का इजहार तशवीश। तर्जुमान अमेरिकी महकमा खारजा का मुनसिफाना ट्रायल का मुतालबा। मैथ्यू मिलर ने कहा, पाकिस्तानी हुकाम शहरियों के कानूनी हक का एहतराम करें। पाकिस्तानी शहरियों को फौजी अदालतों से सजाओं पर बरतानवी हुकूमत का भी रद्द अमल। बरतानवी दफ्तर खारजा ने कहा, फौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल शिफाफियत, आज़ाद निगरानी की कमी का बाइस बनता है। कानूनी कार्रवाइयों पर पाकिस्तान की खुद मुख्तारी का एहतराम करते हैं। फौजी अदालती कार्रवाइयों से शहरियों के मुनसिफाना ट्रायल को नुकसान पहुँचता है। हुकूमत पाकिस्तान शहरी और सियासी हुकूक के बैनुल-अक़वामी मुआहिदे के तहत जिम्मेदारी निभाए। यूरोपीय यूनियन ने भी फौजी अदालतों से सजाओं पर तशवीश का इजहार किया। कहा, फौजी अदालतों के फैसले आलमी मुआहिदे की खिलाफ वर्जी के जुमरे में आते हैं। चैंपियंस ट्रॉफी का फाइनल पाकिस्तान में कराने से रोकना शर्मनाक। भारत के लिए खेल की सालमियत को कुर्बान कर दिया गया। बरतानवी अखबार ने आईसीसी और भारत के गठजोड़ का कच्चा छट्टा खोल दिया। टेलीग्राफ ने लिखा कि क्रिकेट पर भारत की इजारादारी है। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के हर इवेंट में भारत को फायदा पहुंचाया जाता है। चैंपियंस ट्रॉफी का फाइनल कहां होगा? ये 4 मार्च के बाद फाइनल होगा। मेजबान के पास तैयारी के लिए वक्त न होने के बराबर होगा। भारत को मिलने वाली रियायत उसके जीतने के इम्कानात बढ़ा रही है। बरतानवी अखबार ने सूरत हाल को गैर मामूली करार दे दिया। सदर और वज़ीर आज़म का कौमी सियासी मुज़ाकरात पर इत्मीनान का इजहार। मुज़ाकरात को सियासी इस्तेहकाम के लिए नागुज़ीर करार दिया। सदर आसिफ अली ज़रदारी से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की आवार सदर में मुलाकात। पीटीआई की जानिब से इब्तदाई तौर पर पेश किए गए बानी पीटीआई और दीगर कैदियों की रिहाई, 9 मई और 26 नवंबर वाक़यात की जुडिशल इंक्वायरी के मुतालबात पर बातचीत। मुल्की सियासी, मुआशी और सिक्योरिटी सूरत हाल पर तफसीली गुफ्तगू। सदर ममलकत और वज़ीर आज़म का मुल्क की तरक्की के लिए मिलकर आगे बढ़ने के अज़्म का भी इयादा। दोनों रहनुमाओं का कानूनी अमूर पर तमाम सियासी स्टेक होल्डर्स की मुशावरत से आगे बढ़ने का इम्कान। सदर ममलकत ने वज़ीर आज़म को मुल्क की तरक्की और इस्तेहकाम के लिए ताउन की यकीन दहानी करवाई। हुकूमत ने पीटीआई से चार्टर ऑफ डिमांड मांग लिया। अपोजिशन कमेटी ने अपने इब्तदाई मुतालबात का खाका पेश किया। तय पाया कि अगली मीटिंग में अपोजिशन कमेटी तहरीरी तौर पर मुतालबात और शराइत पेश करेगी। इजलास के एलामिये के मुताबिक दोनों मुज़ाकराती कमेटियों ने तवक्को जाहिर की कि पार्लियामेंट मसाइल हल करने का अहम फोरम है। मुज़ाकराती अमल जारी रहना चाहिए। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक ने इजलास की सदारत की। दोनों मुज़ाकराती कमेटियों का आइंदा इजलास 2 जनवरी को बुलाने पर इत्तफाक। कमेटी में मजीद 2 अरकान का इजाफा भी कर दिया। इजाजुल हक और खालिद मक्सी कमेटी में शामिल। वज़ीर आज़म मुल्क के वसीतर मुफाद में अपोजिशन से मुज़ाकरात के लिए पुरअज़्म। वज़ीर आज़म ने बावर कराया कि मुल्क का मुफाद सबसे मुकद्दम है। कौमी सलामती को मलहूज़े खातिर रखा जाए। उम्मीद है मुल्क के वसीतर मुफाद के लिए मुज़ाकरात में मुस्बत पेशरफ्त होगी। हमने ये भी मुतालबा किया कि इमरान खान के साथ जो है ना हमारा राबिता इस्तेमाल किया जाए, के साथ हमारी मीटिंग हो, ताकि जो भी हो, क्योंकि वो हमारा लीडर है, उन्हीं की इंस्ट्रक्शन पे हम आगे बढ़ेंगे। हमको रिलीफ नहीं मांग रहे, हम बेसिकली फैक्ट फाइंडिंग चाहते हैं 9 मई की और 26 नवंबर की। तहरीक इंसाफ का बानी पीटीआई की रिहाई और सीनियर जजेस पर मुश्तमिल कमीशन बनाने का मुतालबा। असद कैसर कहते हैं, हुकूमत ने बानी पीटीआई से मुलाकात करवाने का मुतालबा मान लिया। चार्टर ऑफ डिमांड 2 जनवरी को पेश करेंगे। सरबराह सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का अपने एजेंडे से पीछे न हटने का ऐलान। साहिबजादा हामिद रजा कहते हैं, हमारे मुतालबात सियासी असीरों की रिहाई और जुडिशल कमीशन बनाए। सियासी असीरों की रिहाई में बानी पीटीआई की रिहाई सर फहरिस्त है। बानी पीटीआई को हर मामले में एतमाद में लिया जाएगा। अल्लामा राजा नासिर अब्बास ने कहा, बानी पीटीआई कभी नहीं कहेंगे मुझे रिहा करो। बानी पीटीआई आइन और कानून की बालादस्ती चाहते हैं। हुकूमत के पास आखिरी मौका है, हालात ठीक करें। सबको पाकिस्तान का सोचना होगा। बानी पीटीआई तक रसाई देना मेरा काम नहीं है। मुज़ाकरात की कामयाबी हुकूमती और अपोजिशन की मुज़ाकराती कमेटी पर मुनहसर है। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक का मुज़ाकराती कमेटी के इजलास से खिताब। कहा, नेक नियति से हुकूमत और अपोजिशन को मुज़ाकरात की दावत दी है। बातचीत और मुकालमे से ही आगे बढ़ा जा सकता है। सेनेटर इरफान सिद्दीकी बोले, दोनों तरफ से कहा गया कि मुज़ाकरात को जारी रहना चाहिए। दोनों कमेटियों ने कहा कि पार्लियामेंट मसाइल हल करने का फोरम है। राजा परवेज अशरफ कहते हैं, सियासत में नजरियात मुख्तलिफ हो सकते हैं, मुल्की मुफाद में डायलॉग ही किए जाते हैं। डायलॉग का शुरू होना खुशाइंद है। नवीद कमर बोले कि मुज़ाकरात के जरिए ही आगे बढ़ा जा सकता है। पहली बार हुकूमत और अपोजिशन एक ही कमरे में बैठी है।
پی ٹی آئی کمیٹی کے 4 ارکان عمر ایوب، علی امین گنڈاپور، سلمان اکرم راجہ اور حامد خان کی مذاکرات میں عدم شرکت۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کہتے ہیں وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈاپور کابینہ اجلاس کی وجہ سے مذاکرات میں شریک نہیں ہوئے۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب پشاور کی عدالتوں میں پیشی کی وجہ سے نہ آ سکے۔ حامد خان بنگلہ دیش کے دورے اور سلمان اکرم راجہ لاہور میں عدالتی مصروفیات کی وجہ سے شریک نہیں ہوئے۔ پی ٹی آئی کے کسی ممبر نے مذاکرات سے انکار نہیں کیا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی اسلام آباد آمد۔ پی ٹی آئی مذاکراتی کمیٹی ممبران سے ملاقات۔ علی امین گنڈاپور کو حکومتی مذاکراتی ٹیم سے ملاقات سے متعلق آگاہ کیا گیا۔ کاف لیگ کے سربراہ چودھری شجاعت حسین کا سربراہ جے یو آئی مولانا فضل الرحمان سے ٹیلی فونک رابطہ۔ چودھری شجاعت نے مدرسہ بل پر فضل الرحمان کے کردار کو سراہا۔ مسئلے کے افہام و تفہیم سے حل پر خوشی کا اظہار، کہا خوشی ہے مولانا فضل الرحمان نے سازشی عناصر کو کامیاب نہیں ہونے دیا، آئندہ بھی مدارس کے مسئلے پر کوئی ایشو آتا ہے تو اس کے حل میں بھرپور ساتھ دیں گے۔ انٹرنیٹ ایک بنیادی انسانی حق ہے، ڈیجیٹل بل آف رائٹس لے کر آئیں گے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا جام شوروں میں کنووکیشن سے خطاب، کہا ہمیں اپنے ڈیجیٹل حقوق کے لیے جدوجہد کرنی ہے۔ اسلام آباد میں بیٹھے بزرگوں اور بابوں کو انٹرنیٹ کی سمجھ نہیں، ہم اپنے جمہوری حق کے لیے لڑیں گے۔ انٹرنیٹ سلو کرنے سے نوجوانوں کو نقصان ہوتا ہے، وہ ڈرتے ہیں سوشل میڈیا پر اجتماعی طور پر کوئی آواز بلند نہ کرے۔ نون لیگ نے پاور شیئرنگ معاہدے پر عمل نہیں کیا، صرف کمیٹی کھیل رہی ہے۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کی تنقید، کہا نون لیگ کو سوچنا چاہیے، اس کے پاس اور کوئی آپشن نہیں۔ سسٹم لپیٹا گیا تو نقصان صرف پیپلز پارٹی کا نہیں سب کا ہوگا۔ گورنر پنجاب نے سست انٹرنیٹ کا مسئلہ بھی سنگین قرار دے دیا۔ ایم کیو ایم پاکستان کا آج مہاجر کلچر ڈے منانے کا فیصلہ، کراچی کے 30 مقامات پر استقبالیہ کیمپ لگا دیے گئے۔ گورنر ہاؤس کراچی میں یوم مہاجر ثقافت کا سب سے بڑا اسٹیج تیار۔ گورنر سندھ کامران تیسوری نے کہا تمام ثقافتوں کے پھول گورنر ہاؤس میں لگائے، جس جماعت نے گورنر بنایا ان کا حق پرست گورنر ہوں۔ عائشہ منزل پر گورنر سندھ نے کیک کاٹا، موٹر سائیکل ریلی میں شرکت، آتش بازی کا بھی شاندار مظاہرہ۔ سال 2024 میں معاشی صورتحال اتار چڑھاؤ کا شکار رہی۔ آغاز پر مہنگائی نے عروج دیکھا، 40% پاکستانی خط غربت سے نیچے آ گئے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کو منصب سنبھالتے ہی بڑے چیلنجز ملے، اسحاق ڈار کی جگہ محمد اورنگزیب کو آزمانے کا فیصلہ کیا۔ پہلا بجٹ، ٹیکس اصلاحات، IMF پلان، غیر ملکی سرمایہ کاری، اداروں کی نجکاری سمیت دیگر اصلاحات پر وزیر خزانہ محمد اورنگزیب ایکشن میں نظر آئے۔ کڑے فیصلے اور سخت اقدامات سے معاشی بحالی کی راہ ملی۔ مہنگائی 27% سے 5% پر آئی، لیکن عوام اعداد و شمار کے اس گورکھ دھندے کو ماننے کو تیار نہیں۔ سٹاک ایکسچینج روز بلندی کے نئے ریکارڈ قائم کر رہی تو شرح سود بھی نیچے آ رہی۔ پنجاب کے میدانی علاقوں میں دھند چھا گئی، حد نگاہ انتہائی کم ہونے پر موٹر ویز کے مختلف سیکشنز بند۔ M2 پر لاہور سے شیخوپورہ تک ٹریفک کا داخلہ منع، M3 سمندری سے درخانہ تک بند، M4 پر پنڈی بھٹیاں سے ملتان تک نو انٹری کا بورڈ۔ مری گلیات سمیت پہاڑوں پر برف باری نے سردی کی شدت کو مزید بڑھا دیا۔ ملنے کے نہیں نایاب ہیں ہم، مزاح کے بے تاج بادشاہ معین اختر کی آج 74ویں سالگرہ۔ معین اختر 24 دسمبر 1950 کو کراچی میں پیدا ہوئے۔ ٹی وی کے ساتھ فلموں اور سٹیج ڈراموں میں بھی اپنی تخلیقی صلاحیتوں کے جوہر دکھائے۔ مشہور سٹیج ڈراموں میں بچاؤ میں معین اختر سے ٹارزن معین اختر، بکرا قسطوں پر قابل ذکر ہے۔ معین اختر کو تمغہ حسن کارکردگی اور ستارہ امتیاز سے بھی نوازا گیا۔